औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 25 तारीख है और इस वक्त तकरीबन 10:45 हो गए हैं। आज सबसे पहली जो इम्पोर्टेंट खबर है वो इमरान खान का जलसा है। बारिशें हुई, प्रेशर आया, इलेक्शन की डेट चले गई, सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो अभी तक लिया नहीं। पकड़ दक्कड़, क्रैक डाउन, इसको पकड़ उसको पकड़, तकरीबन 1600 बंदों को पकड़ चुके हैं। इसके अलावा फवाद चौधरी की भी है ना बेल मुस्तरद, वो अटेंड नहीं कर सके। और उसके अंदर हमारे फ़रूक हबीब, उनकी भी, और भी हमाद अज़हर, इन सब की बेल मुस्तरद हो गई। और इसके बाद पकड़े धकड़े अदर मिशवानी गायब, हसन यादी को कोयटा ले गए, वहाँ पर उसकी बेल हुई है। इन सारी बातों के अलावा गवर्नमेंट ने बज़ाहिर क्योंकि वो हाई कोर्ट का के साथ एग्रीमेंट हुआ था और ये जलसा अनाउंस हुआ था, गवर्नमेंट ने जगह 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 पूरा जो लाहौर है उसको सील कर दिया है। कोई भी बंदा है ना वो जलसा गाह ना पहुँचे। अभी तक जो मैंने जलसे के मनादिर देखे हैं, इतनी पाबंदी, और फिर एक थ्रेट अलर्ट भी टीटीपी की तरफ से झूठा निकाल दिया गया है कि जी वो टीटीपी हमला करेगी, वो दंगा करेगी। टीटीपी है ना, आप चोरों के साथ करेगी, आप चोरों पे हमला करेगी, इमरान खान के ऊपर नहीं करेगी, क्योंकि इमरान खान डायलॉग्स के ऊपर बिलीव करता है। अमेरिका ने भी डायलॉग से किया झगड़ा करने के बाद, और इमरान खान भी। और ये टीटीपी है ना, इनसे अच्छे लोगों से बात की जा सकती है, ठीक है ना। हर चीज़ का हल है ना वो मेज़ होती है, लड़ाई झगड़े से कुछ नहीं होता है। आपने देख लिया यूक्रेन और रशिया की लड़ाई हुई, अभी तक 1 साल हो गया है, पूरी दुनिया का बेड़ा गर्क हो गया है। लेकिन बात है ना, अल्टीमेटली जब भी आएंगे, जब भी बात होगी तो निगोसिएशन होगी। बात हो रही थी इमरान खान के जलसे की। अभी तक लोग जो जिस तरह लोगों को पहुंचना चाहिए वो पहुंच नहीं सके। वजह इसकी यही है कि पहुंचने नहीं दिया गया, कोई गाड़ी वहां तक नहीं पहुंच सकती है। जितने भी रिपोर्टर्स हैं वो कह रहे हैं कि जी हम कंटेनर के नीचे से बाइक को ना दबा के लेकर गए, या गलियों फलियों में घूम घाम के कहाँ कहाँ से आए। मुझे लाहौर का इतना अंदाज़ा नहीं है, कि बस थोड़ा बहुत है, जाते रहते हैं। लेकिन अभी गाड़ी में गए, ड्राइवर आया, जो जो जिन पॉइंट्स पे जाना था, जिनको मिलना होता है वो करते हैं, वो निकल जाते हैं। आगे हमें ना रोडों का याद होती है ना कुछ पता होती है। एक माल रोड एक पता है, केनाल रोड हमें पता है, वापडा टाउन हमें पता है, कुछ क्या कहते हैं, कुछ क्लब्स पता हैं, और कुछ है ना ज़ाहिर है कि आर्मी से हैं तो सर्विसेज क्लब हमारा पता है, और कैंट पता है, तो बाकी और चीज़ें हमें नहीं पता। बहरहाल जलसा इमरान खान साहब का कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरह फ्लॉप किया जाए। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, पब्लिक समझती है। आपके सारे क्रैकडाउन के अलावा मैं आपको बताऊँ, अगर पब्लिक ना भी पहुँची, अगर आपने शो भी किया, दूसरी तरफ जो हमारी जो महारानी है वो उसका कसूर में कल जलसा है, और उनको फुल अथॉरिटी के साथ ये वो, और ये केयर टेकर जो है ना, ये बेशरम बेहया आदमी, ये जो है ना केयर टेकर, ये इसने इसने अपने आप को ये समझ लिया है। ये जो ऑर्डर पास कर रहा है ना जिस तरह के, वो ऐसे कर रहा है कि जैसे ये परमानेंट है, और ये बिल्कुल परमानेंट की तरह कर रहा है। और अभी तो इसको खुली चिट्ठी मिल गई है कि 8 अक्टूबर तक तू बैठा रहे, कोई मसला नहीं है, ठीक है ना। हालांकि 90 डेज से ज़्यादा ना केयर टेकर है ना, वो बैठ नहीं सकता। लेकिन क्या करें, पाकिस्तान है। अब एक और चीज़, जो जलसा जो होगा, इमरान खान साहब जो बातें करेंगे, उसके बाद है ना, मैं अगर मौका मिला तो आज रात को या फिर कल इसके ऊपर वीलॉग करूंगा। लेकिन मुझे पता है इमरान खान साहब ने क्या कहना है। ये सारा फॉल्ट है ना, मैं आपको बता देता हूँ, ये जो भी इमरान खान कहेंगे कि ये हो गया वो हो गया, ओ भाई सारी चीज़ों का फॉल्ट तो आपका अपना है ना। आपको किस किस बेवकूफ़ ने कहा था, आपको किस कौन सी घड़ी में आपको लोगों ने समझाया, शाह मोहम्मद कुरैशी ने समझाया आपको, असद उमर ने समझाया आपको। मेरी भी इन लोगों से, बहुत से लोगों से बात होती रहती है, नाम नहीं लूँगा कि लोग बड़े हाई लेवल के जो इनके लोग हैं, इनसे बातें होती रहती है। उनको बोलता हूँ ये कौन इस तरह के मशवरे देता है, वो सब कहते हैं कि जी ये हमारे मशवरे नहीं है, खान साहब की अपनी वो होती है। और बिल्कुल जैसे परवेज़ इलाही ने भी इनको कहा था कि देखिए गवर्नमेंट ना छोड़े। पहले उन्होंने कौमी असम्बली छोड़ी, बेड़ा गर्क कर दिया अपने आप को, आज कौमी असम्बली में फिर गए, थूक कर चाटे जा रहे हैं, और आप इनको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। वरना आज आपका है ना अपोजिशन लीडर आपका होता तो इनकी कोई ऑर्डर, कोई चीज़, कोई पास होने नहीं दिया जाता, और बड़ा ज़बरदस्त इनको टफ टाइम मिलता। लेकिन आपने टफ टाइम, उनकी तो सिर्फ दो सीटों के ऊपर तो इनकी मेजोरिटी थी, लेकिन आपने कौमी असम्बली छोड़ के इनको खुला मैदान दे दिया। अब आप समझते राना सलाउद्दीन जैसा गुंडा आपको छोड़ देगा। ये 100 से ज़्यादा आपके ऊपर FIR हो गई है, मेरी इतलात के मुताबिक 127 FIR हो गई है। अब जो परवेज़ इलाही साहब ने इमरान खान को इतना समझाए, इतना समझाए, इतना समझाए, 5 बातें इमरान खान को कहा, देखो अगर आपने समझा तोड़ी,
صبح اسمبلی اور قومی اسمبلی تو 5 باتیں ہوں گی. عمران خان صاحب نے کہا کون سی بات ہوگی؟ تو انہوں نے کہا سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے یہ اسمبلی توڑی تو پھر ہم کہیں کے نہیں رہیں گے اور ہم کو ہر جگہ سے ٹھڈے پڑ لیں گے، اور یہ جو یہ ٹھڈے پڑ رہی ہے آپ کو. پھر انہوں نے کہا کہ جی اگر ہم نے اسمبلی توڑی تو ہمارے پاس فنڈز ہیں، ہم کو کچھ دکھانے کے لیے نہیں ہوگا، آج ہمارے پاس کچھ دکھانے کے لیے. پھر انہوں نے کہا کہ اگر ہمارے پاس اسمبلی ہوگی تو ہم نیگوشیشن کے لیے کر سکیں گے، نیگوشیٹ کر سکیں گے. وہ بھی نہیں ہوا. اب 3 باتیں یہ ہو گئی. پھر ایک اور بات انہوں نے یہ کہی تھی کہ جی ہاں، پھر انہوں نے یہ بات کی کہ اگر ہم نے اسمبلی توڑی، چوتھی بات انہوں نے یہ بتائی کہ یہ چوتھی بات انہوں نے یہ بتائی کہ اگر ہم نے اسمبلی توڑی تو کبھی بھی گورنمنٹ جو ہے نا، حالانکہ رانا ثناء اللہ کو دھکا دے رہا تھا ان کو سارے، آپ اسمبلی توڑ کے دکھائیں ہم دوسرے دن الیکشن کر کے، آپ الیکشن کر کے دکھائیں. آپ وہ ہوتا ہے نا، بچے کو ہم موٹیویٹ کرتے ہیں، بیٹا تو چھلانگ لگا، میں آپ تمہارے پیچھے چھلانگ لگاؤں، بیٹا تو چھلانگ لگاؤ. بچہ چھلانگ لگاتا ہے تو باپ چھلانگ نہیں لگاتا. ٹھیک ہے نا، پانی کے اندر دھکا مارا. یا ہم اپنے دوستوں کو اسی طرح بیوقوف بنا دیں کہ تم چھلانگ مارو تو ہم ماریں گے، او مارو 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 بہت اچھا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اور پھر ہم بیوقوف بنا دیتے. اسی طرح عمران صاحب کو دھکا مار دیا گیا. عمران خان کو کہا تو دھکا مار، تو چھلانگ مار. عمران خان نے چھلانگ مار دی، اسمبلی توڑ دی. انہوں نے کہا اگر آپ اسمبلی توڑیں گے کبھی بھی وہ الیکشن نہیں کریں گے. اور آخری بات جو انہوں نے بتائی تھی، آخری بات یہ کہی تھی کہ اتنے کیسز آپ کے اوپر کر دیں گے کہ آپ بھول جائیں گے کہ کون سا ڈیٹ، کون سا کیس کدھر، کس ڈیٹ، کون سی عدالت میں ہے. اور اس کو آپ کو بہت سارے آدمی، بہت سارے لائرز رکھنے پڑیں گے. 100 سے اوپر آپ کے کیسز ہو گئے. 20 آپ کے لائرز ہیں، 2 کہ وہ بھی آپ کے فری میں کام کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ آپ ایک پرسنالٹی ہے، اگر اس کے بل آپ کے اوپر پڑتے تو آپ کو پتہ چلتا کہ ایک لائر کتنا مہنگا پڑتا ہے. تو یہ سراسر میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی اپنی غلطی ہے. بہرحال ہو گیا سو ہو گیا. اب ہم، آپ کی وجہ سے ہم بھی سارے پریشان، ہم بھی سب دکھی ہیں. ہم بھی چاہتے ہیں کہ عمران خان آئے، لیکن اب ہم دکھی ہو گئے. ہم دعا کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. ہم لڑنے مرنے والے نہیں. ہم اپنے اوپر ہے نا، یہ انہوں نے کیا کام کیا ہے؟ انہوں نے کام یہ کیا ہے، اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کے اندر ڈال دیتے ہیں. 7 دن 8 دن ہو تو عام آدمی تو ہے نا، وہ خیر ایم پی ایم این ایز وغیرہ تو 2 3 4 دن میں نکل جائیں گے. ہم جیسے عام آدمی کے اوپر اگر اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کی مطلب 6 مہینے تک تو سنوائی نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، اگر ٹیررسٹ کیس میں ڈال دیا، میرا ایک دوست کو ٹیررسٹ کیس میں ڈال دیا اور انہوں نے اس کے پاس سے جھوٹ موٹ کا بم نکال دیا. 6 مہینے تک اس کی سنوائی نہیں ہوئی. تو اب آپ بتائیں کہ اس طرح کے اگر کیسز ہوں گے تو کون آئے گا آپ کے لیے لڑنے مرنے کے لیے؟ بہرحال بہت سارے جان دینے کے لیے تیار ہے. لیٹ سی کیا ہوتا ہے، آپ کا آج کے جلسے کا آؤٹ کم کیا ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو آج جو ڈسکشن کا حصہ رہا وہ ہے نا، باجوہ صاحب کا جو ہے نا انٹرویو ہے. منصور علی خان نے کہا کہ باجوہ صاحب نے جو انٹرویو دیا ہے نا، وہ اس کو انہوں نے ریفیوٹ کر لیا. غلط، بالکل غلط. وہ شاید متلا ہے نا، وہ کوئی جھوٹا آدمی نہیں ہے. وہ ہی از اے ویری گڈ، ہی از اے نائس گائے. اس نے ضرور انٹرویو لیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک غلطی ہو گئی کہ اس نے جب انٹرویو لیا تو اس نے اس کو ریکارڈ نہیں کیا، بیکاز دیٹ انٹرویو واز ان آفیشیل انٹرویو. کیونکہ ایز پر دی رول 24 نومبر 2024 تک ہے نا باجوہ صاحب ہے نا وہ کوئی انٹرویو نہیں دے سکتے تھے. لیکن انہوں نے جو باتیں کی ہے مطلب صاحب بالکل ایگزیکٹلی یہ ساری باتیں جو ہے نا یہ ساری سرکولیٹ ہوتی رہی ہے. ہمیں کسی نہ کسی طرح سے ان باتوں کا پتہ چلتا رہا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ حمدہ شہباز ایک طرح کا ایک نمبر کا نکما آدمی ہے. ہمیں پتہ ہے سلمان شہباز شارپ ہے. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کچھ بھی بولو شہباز شریف کو وہ سنتے رہتے ہیں، کوئی بات کا جواب نہیں دیتے. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ 25 مئی سے پہلے آپ کو آفر کیا گیا کہ جی گورنمنٹ ڈیزالو ہو جائے گی. آپ کو پیغام دیا گیا اور آپ کی پریس کانفرنس ہو رہی تھی عمران خان کی، اس پہ میسیج آیا اور انہوں نے یہ وہ بلاک کرنے کی سٹوری، یہ ساری چیزیں باتیں آلریڈی یہ ساری باتیں نا لیک ہو چکی تھی، پوری میڈیا میں آ چکی تھی. ٹھیک ہے، آج ہے نا اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا تھا. تو باجوہ صاحب نے یہ ساری باتیں کنفرم بھی کی، ایکسیپٹ بھی کی ہے. میری نظر کے اندر یہ باجوہ صاحب اب ریفیوٹ کر رہے ہیں، وہ غلط بیانی کر رہے ہیں، کیونکہ گورنمنٹ کی بڑی سبکی ہو گئی ہے. گورنمنٹ کی اتنی بڑی سبکی ہوئی کیونکہ شہباز شریف کے بارے میں بتایا گیا ہے اور ہے نا پورا کہ کس طرح ہے نا ڈی جی آئی ایس آئی اور ہے نا جنرل انجم اور جنرل باجوہ میٹنگیں کرتے رہے، بات کرتے رہے، اور کس طرح ہوا ساری سٹوری پتہ ہے. تو بہرحال ساری باتیں ہو گئی ہے. ہم پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد.